बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो की महफिल में लोग अक्सर सवालात किया करते थे जो कि मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से हुआ करते थे। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद में बैठे हुए थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की महफिल में बहुत सारे लोग बैठे हुए थे, जिनमें हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल किया कि क्या फौत होने के बाद भी माँ बाप की रूह घर लौटती है। उस सवाल के जवाब में हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या जवाब अर्ज किया, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माँ बाप की रूहें किस दिन घर पर आती हैं। मुकम्मल तफसीलात को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। सबसे पहले आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जवाब बताएंगे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सवाल के जवाब में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए सलमान, याद रखो, जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो उनकी रूहें अपने घर अपने बच्चों के पास आती हैं। वो अपनी औलाद से फरियाद करती हैं, आहो बका करती हैं और वो अपनी औलाद से ये सवाल करती हैं कि सदकात और नेक अमाल के ज़रिए उन पर मेहरबानी करें। वो उनसे अपने लिए दुआओं के सवाल करती हैं। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया, ए अली रज़ी अल्लाह अन्हो, माँ बाप की रूहें क्यों वापस लौटती हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो उनका अपना अमाल नामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और अपने रिश्तेदारों के मोहताज होते हैं कि कोई उनके नाम पर सदका करके करे, कोई उनके लिए नेक अमाल करके ईसाल सवाब कर दे ताकि उनके दर्जात बुलंद हो सके या इनके अजाब में उनकी वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की अरमाएं घर लौटती हैं और फरियाद करती हैं कि उन्हें भी दुआओं में याद किया जाए, उनके लिए अमाल किए जाएं, उनके लिए सदका किया जाए। फिर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दोबारा सवाल किया कि अरवाह कब कब अपने घरों को लौटती हैं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये अरवाह हफ्ते में एक दिन अपने घरों को लौटती हैं और वो दिन जुमेरात का दिन है, यानी जुमा की रात ये रूहें अपने घरों को आती हैं और चीख चीख कर अपनों को पुकारती हैं। लेकिन जो लोग जिंदा हैं उनकी आवाज़ों को नहीं सुन सकते, वो अपने दुनियावी कामों में मगन रहते हैं, लिहाजा ये रूहें इसी तरह से मायूस होकर लौट जाती हैं, सिवाय उनके जिनकी औलाद नेकुकार हो और वो अपने औलाद के लिए वालिदैन के लिए अमाल हदिया करे और उनके लिए दुआ करे। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ए सलमान, याद रखना, अपने मरहूमीन के लिए दुआ करते रहना। जब कोई अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआ करता है तो उनकी रूहें अल्लाह से फरियाद करती हैं कि ए अल्लाह, जिस तरह हमारी औलाद ने हमारे ऊपर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तू इन पर भी रहम फरमा, इनकी दुनिया की परेशानियों को ख़त्म फरमा, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर। ये था हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान, जिससे वाज़िया होता है कि अरवाह जुमरात को अपने घरों को लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इसी तरह की एक और हकायत भी रवायत की जाती है कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ़ लाए और आपसे पूछने लगे कि मैं आपको अफसरदा देख रहा हूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ए सलमान, मैं इसलिए उदास देख रहा हूँ कि आज मैंने एक माँ की रूह को अपनी औलाद के घर पर रोते हुए देखा है। वो अपनी औलाद से आहो बका कर रही थी, उसकी आहो बका सुनकर मैं परेशान हूँ। वो अपनी औलाद से ये सवाल कर रही थी कि सदकात और नेक अमाल के जरिए मेरे ऊपर मेहरबानी करो, मुझे अपनी दुआओं में याद करो। तो इस पर सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज किया, ए अली रज़ी अल्लाह अन्हो, क्या मरने के बाद माँ की रूह भी वापस लौटती है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, हाँ, जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो उनका अपना अमाल नामा तो बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और अपने रिश्तेदारों के मोहताज होते हैं कि कोई उनके नाम पर सदका कर ले, कोई उनके लिए नेक अमल करके इसारे सवाब कर दे ताकि उनके दर्जात बुलंद हो सके, या
ان کے اعضاء میں ان کی وجہ سے کمی ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ماں باپ کی روحیں گھر لوٹتی ہیں اور فریاد کرتی ہیں کہ انہیں بھی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ ناظرین، ہمیں معلوم ہوا کہ والدین کے لیے ان کے وفات کے بعد دعا ضرور کرنی چاہیے اور ان کے اعمال کے ہدیہ کرنے چاہیے تاکہ ان کی ارواح کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت، ایک بزرگ نے اپنے مرحوم بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا، کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچتی ہیں؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا، ہاں، خدا کی قسم، یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی صورت میں پہنچتی ہیں اور ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ ناظرین، کتنے افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرحومین کو بھلا دیتے ہیں اور چند دن دعا کرنے کے بعد ان کے لیے دعا بھی نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ ناظرین، جہاں تک بات ہے ارواح کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہیں یا نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایسی روایت سناتے ہیں جن سے روحوں کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہوتا ہے۔ حضرت سعید بن حسیب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلمان فارسی اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ باہم ملے۔ ایک نے دوسرے سے کہا، اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کر لو تو مجھے خبر دینا وہاں کیا پیش آیا۔ پوچھا، زندہ اور مردہ بھی ملتے ہیں؟ فرمایا، ہاں، مسلمان کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے جہاں چاہیں جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے، جہاں چاہے جائے۔ روح وہ امر ربی ہے جس کے حکم اور پروگرام کے ماتحت ہمارا وجود شروع ہوتا ہے۔ قرآنی تعلیمات کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح کا مادہ نور ہے اور یہ نور توانائی کی ایک قسم ہے۔ جس طرح ملائکہ نور سے پیدا ہوئے، اسی طرح روح بھی۔ سائنسی تحقیق کے مطابق روح انسان کا وہ حصہ ہے جس کا موت بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ روح اللہ تعالیٰ کے ایک فیصلے کا نام ہے، اس سے زیادہ نہیں جانا جا سکتا۔ انسان کے پاس جو علم ہے وہ بہت کم ہے، بلکہ دیا ہی نہیں گیا، جبکہ روح کو سمجھنے کے لیے زیادہ علم چاہیے۔ جو مخلوق کی شان کے لائق نہیں یاد رہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہیں اور خدا کی رضا ان کی رضا میں ہے۔ اس ذریعے خدا نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا، وہاں والدین کے ساتھ احسان کا بھی حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں، یہاں تک کہ یہ بھی آتا ہے والدین کی رضا میں رب کی رضا اور والدین کی ناراضگی میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں حکم فرمایا ہے کہ والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کریں۔ جہاں اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک پر اجر رکھا ہے، وہاں ان کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے، اور والدین میں والدہ کا درجہ اونچا رکھا ہے۔ زندگی کے اندر والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم ہے، اور مرنے کے بعد ہمارا مذہب ہمیں درس دیتا ہے کہ والدین کے لیے ثواب کرتا رہے تاکہ ان کی کمی بیشی کو اللہ رب العزت معاف فرما کر ان کو بخش دے اور ان کی درجات کو آپ کی دعاؤں اور نیک اعمال کی وجہ سے بلند فرماتا رہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرنے کے بعد ان کے ایصال ثواب کے لیے دعاؤں اور نیک اعمال کا اہتمام کیا جائے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔